This testimonial is brought to you by #Score Marketing Division Sufi Guidance Channel अल्लाह पाक YouTube। सलामत रखे جی بول आपके प्लेटफॉर्म को भी और सबको। جی بولے शाह साहब, हमारा घर गांव में है, घर के पीछे बहुत पेड़ और खेत वगैरह, सांप बहुत आते थे। आपको बताया था तो आपने मुजम्मिल लगाने को दिया। उस दिन से साथ साथ सांप नहीं आया। और बगल वाली बोल रही थी कि आपकी सीढ़ियों की तरफ, एक दिन उसने बताया कि आपकी सीढ़ियों की तरफ सांप आ रहा था, वो पलट के वापस चला गया। तो शाह साहब, ये मुजम्मिल जो आपने बताया था ये उसकी वजह से हुआ है। और ایسا शाह ہی ہے۔ साहब, हमारा मोबाइल भी बहुत खराब था। आपने कहा था कि डॉलर दम जो नहीं लेगा मिस हो जाएगा, तो वो फिर उसको दोबारा नहीं कनेक्ट किया जाएगा। तो उसमें तो आपने मेडिटेशन करने के लिए मना किया था, लेकिन शाह साहब दिल में ख्याल आया कि अल्लाह पाक मोबाइल नहीं है और कहीं मिस हो जाए तो फिर कनेक्ट भी नहीं होंगे। तो शाह साहब, ये एकदम बिल्कुल मुझे बिल्कुल यानी कहीं वहम गुमान में भी नहीं था कि मोबाइल मिल जाएगा। सेकेंड डॉलर दम ट्यूसडे को लिया था शाह साहब आपने, और मुझे मंडे को मोबाइल मिल गया शाह साहब, और हम इतना खुश हैं साहब। आपका बहुत शुक्रिया। کوئی نہیں، अल्लाह पाक आपको सलामत रखे शाह اللہ تعالیٰ साहब। آپ کو سلامت ہم رکھے۔ غریب- اب یہ مجھے بتائیں کہ آپ ڈالر دم کے گروپ میں تو ہو نا؟ جی شاہ صاحب، ہم غریب لوگ ہیں شاہ صاحب، آپ بہت بڑے سہارا ہم لوگوں کے ہیں۔ ارے باجی جب وہ سے تو آپ کے مجھے پلیٹ پتہ فارم میں ہے، آئے، یہ تو مجھے پتہ ہے کہ آپ غریب لوگ ہوں، لیکن میں نے جو پوچھا ہے وہ جواب دے دیں۔ آپ ڈالر دم جی والے شاہ واٹس صاحب، ایپ گروپ میں جی ہو؟ جی جی بس ٹھیک ہے، اب جی بول جی لیں، شاہ صاحب اب ہے۔ بول لیں، اب بول لیں۔ جی شاہ صاحب، بیٹا بہت بیمار تھا تو آپ نے ساتھ مبین کا دیا تھا، تو شاہ صاحب اس کی طبیعت تو بالکل اچھی ہو گئی ہے، تھوڑا صحت سے کمزور ہے، ٹھیک ہو جائے پڑھنے گا، میں دل نہیں لگ رہا ہے، لیکن شاہ صاحب مجھ سے آپ دعا کر دیجیے اس کا دل پڑھنے میں لگنے لگے۔ لگے گا اور انشاءاللہ۔ شاہ صاحب، جی شاہ صاحب، جی شاہ صاحب، جی باجی ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ بلیس یو۔